बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, पाकिस्तान की अवाम का 49 अरब रुपया ज़ाया होने में सिर्फ 3 दिन बाकी हैं। और जो इंतखाबात हैं इस बार वो पाकिस्तान में इस कदर शफाफ और साफ हैं कि बड़ी देर से और बड़ी दूर से ये चीज़ दिखाई दे रही है कि इस बार बारी कौन लेने जा रहा है और किस बंदे के ऊपर जो है वो इस बार दाव लगाया गया और किसको जो है वो इस बार जो वजारत उज़्मा का ताज है वो सजाया जाएगा। मैं हुसैन इकबाल हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें। जनाब, ये बात मैंने क्यों की कि 49 अरब जो है वो पाकिस्तान का ज़ाया किया जा रहा है और जो इंतखाबात हैं वो किस कदर साफ और शफाफ हो रहे हैं ये अंधे को भी दिखाई दे रहा है कि होने क्या जा रहा है और किसको इस पर बारी दी जा रही है। अब बात शुरू करते हैं कि जो इंतखाबात का दिन है 8 फरवरी, उसमें सिर्फ अब तीन दिन बाकी हैं। और जो ज़ाब्ता इखलाक है इलेक्शन कमीशन का उसके मुताबिक अगर देखा जाए तो 6 फरवरी रात 12 बजे तक जो है वो इंतखाबी मुहिम चलाने की इजाज़त है। उसके बाद कोई ना जलसा होगा ना रैलियां होंगी, इस तरह की किसी भी चीज़ को जो है वो इलेक्शन कमीशन अलाउ नहीं करता और ज़ाब्ता इखलाक की पाबंदी करनी पड़ती है। और 24 घंटे पहले इंतखाबात से पहले अपनी इंतखाबी सरगर्मियां जो है उनको ख़त्म करना पड़ता है तमाम तर उम्मीदवारों को। अब जहां अगर देखा जाए तो 48 घंटे भी बाकी तकरीबन नहीं रहे और उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ अभी तक बिल्कुल वैसे ही एक सुतीले बच्चे की तरह जो है वो सलूक किया जा रहा है। खबर कुछ यूं है कि जनाब लियाकत बाग में आज रावलपिंडी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जलसा करने की इजाजत मांगी, जहां पे शहबाज शरीफ साहब भी खिताब कर गए, जलसा भी कर गए कुछ दिन पहले, बिलावल भुट्टो साहब भी रावलपिंडी में जलसा करके गए कुछ दिन पहले, और जमात इस्लामी भी आज लियाकत बाग रावलपिंडी में जलसा कर रही थी। लेकिन जो सिर्फ इजाजत नहीं दी गई वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं दी गई, क्योंकि शायद इस मुल्क में इमरान खान ही सबसे बड़ा जुर्म बन गया। और जो तमाम तर चीजें हैं, ऐसे ऐसे बातें हैं, ऐसे ऐसे फैसले आ रहे हैं जिनका इससे पहले कभी तसव्वुर नहीं किया जा सकता था। दूसरी जानिब अगर बात करें, करक में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कन्वेंशन था और दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान साहब का भी जलसा था। और उस जलसे में मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो बातें की उसमें उन्होंने इमरान खान साहब को भी एक बार फिर से वही यहूदी एजेंट कहा और साथ ये कहा कि जनाब जिस घर की छत पे भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा लगा होगा इसका मतलब है वो लोग भी जो है वो यहूदी एजेंट हैं और वो यहूदी लॉबी से उनका कोई ताल्लुक है। तो इस तरह की बातें एक जानिब मौलाना फजलुर रहमान साहब करते रहे अपने जो करक में उन्होंने जलसा किया उसमें, और दूसरी जानिब जो कन्वेंशन था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का करक में उसकी भी इजाजत नहीं दी जाती। और कहा यह जाता है कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्योंकि इजाजत नहीं मांगी थी तो इनको वो कन्वेंशन करने की, वो एक जलसा टाइप करने की इनको इजाजत नहीं मिलेगी। मौलाना फजलुर रहमान साहब ने नफरत की सियासत की और दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो सिर्फ अपना एक हक इस्तेमाल कर रही है कि वो जलसा करे, उनको उस चीज की इजाजत नहीं दी गई। और मौलाना फजलुर रहमान साहब ने मजीद ये भी कहा कि जनाब इस तरह के फैसले आ रहे हैं जिनका तसव्वुर भी नहीं किया जा रहा। और बाकी हकीकतन बात ठीक है कि कल जिस तरह का फैसला आया उससे पहले फैसलों में इमरान खान साहब भी मुस्कुराते रहे और उनको पता था फैसले जिस तरह के आने हैं वो आएंगे। लेकिन कल का जो फैसला था, क्योंकि वो जो है वो उनकी फैमिली से रिलेटेड था और किसी भी गैरतमंद आदमी के लिए जब उसकी फैमिली को इन्वॉल्व किया जाता है और इस तरह के फैसले आते हैं या इस तरह के मामलात को लेके चला जाता है तो उसको यकीनन गुस्सा होता है। और कल इमरान खान साहब जो है वो एग्रेसिव मूड में नजर आए। कल बिल्कुल इमरान खान साहब का वही मूड था जब बुशरा बीबी को 9 मई के बाद गिरफ्तार करने की कोशिश की गई और इमरान खान साहब जब जमानत के बाद उधर जमान पार्क पहुंचे लाहौर, और वहां पे बैठ के जो उन्होंने अपने कारकुनों से खिताब किया और उसमें जो एग्रेसिव टोन थी इमरान खान की वो शायद सबको याद हो, जिसमें इमरान खान साहब ने वो पेट्रोल बम की भी बात की और ये भी कहा कि जनाब ये एक तो पढ़े लिखे नहीं है और दूसरी जानिब ये है कि ये बेशरम भी हैं, बेगैरत भी हैं। तो वो रवैया कल नजर आया और उस पे किसी भी सहाफी ने या किसी भी तबके ने उसको डिफेंड नहीं किया। जहांगीर तरीन साहब के साहबजादे अली तरीन साहब भी उस फैसले को डिफेंड नहीं कर पाते और वो भी लिखते हैं अपने ट्विटर पे कि जनाब इस फैसले की समझ नहीं आई कि ये फैसला क्यों आया। हालांकि अली तरीन साहब से भी ये सवाल है कि उनकी पार्टी के लोग जाके, ओन चौधरी क्या उनकी पार्टी के नहीं है जो वहां पे गवाह बने थे और जिन्होंने बुशरा बीबी पे जाके वहां पे बहतानबाजी की थी।
تو وہ تمام تر باتیں جو ہیں وہ اب اس طرح کی کر کے یا اس طرح کے لکھنے سے آپ کو کوئی ہمدردی کا ووٹ اگر لگتا ہے کہ وہ ملے گا، تو ایسی باتیں نہیں ہیں، یہ صرف آپ کا ایک وہم ہے۔ اس کے بعد اب آگے چلتے ہیں اور بات کرتے ہیں جناب کہ ایک بڑی اہم چیز ہوتی ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ الیکشن سے پہلے الیکشن اویئرنیس کی کمپین چلاتا ہے، اور جگہ جگہ پہ ان کے وہ پروموز چلتے ہیں اور وہ باقاعدہ اشتہار بنا کے چلائے جاتے ہیں، اور لوگوں کو آگاہ کیا جاتا ہے۔ ایک آگاہی مہم لازمی چلتی ہے الیکشن سے پہلے کہ جناب آپ اپنے ووٹ کا حق استعمال کریں، ہر پاکستانی کا جو ہے وہ حق ہے کہ وہ اپنا ووٹ استعمال کرے۔ لیکن اس بار کیونکہ یہ ووٹر کو ہی مایوس کرنا چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ تمام تر جو گراؤنڈ سیٹ کیا گیا، اس کی صرف ایک وجہ تھی کہ پاکستان کا جو ووٹر ہے وہ مایوس ہو، ووٹر ٹرن آؤٹ کم ہو، اور وہ جو مینوفیکچرنگ ہونی ہے، مینوپولیشن ہونی ہے، جو وہاں پہ اس بار باری ڈیسائیڈ ہونی ہے، وہ باریاں لگانی آسان ہو جائیں، اور جو ووٹر ہے اس کو اتنا مایوس کر دیا جائے کہ وہ اس دن گاڑی نہ نکلے۔ تو پاکستان کا جو الیکشن کمیشن ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان، وہ کیوں یہ چاہے گا کہ وہ جناب کمپین چلائے، اس طرح کی آگاہی مہم چلائے کوئی۔ اس کے بعد اب مزید آگے چلتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ جناب ایک طرف جب اس طرح کے فیصلے آتے ہیں تو کوئی بھی ہمارے جو علماء ہیں وہ سامنے نہیں آئے، اور مولانا تقی عثمانی صاحب کو جو جب جیو نیوز کے جو مالک ہیں، جو اونر ہیں، ان کو جب گرفتار کیا گیا تو ان کی گرفتاری کے حق میں آ کے وہ بولے، ان کی گرفتاری کے خلاف وہ آ کے بولے، اور انہوں نے کہا کہ جناب یہ غیر شرعی گرفتاری ہے۔ تو کل جس طرح کا کیس تھا تو مولانا تقی عثمانی صاحب سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ جناب آپ بھی سامنے آئیں اور دیکھیں کہ صرف قانون کا مذاق نہیں، یہاں پہ کن کن چیزوں کا آپ نے نکاح کا جو ہے وہ مذاق بنایا اور اس کو کالعدم قرار دے دیا، کہ اور یہ ہسٹری میں شاید کوئی پہلا کیس اس طرح کا آیا کہ جس میں ایک شخص کو جو ہے وہ نکاح کرنے کی سزا دی جاتی ہے، اور اس کو اس چیز پہ 7 سال جو کیپٹل پنشمنٹ جس کو کہتے ہیں کہ جو میکسیمم اس کیس میں سزا تھی وہ اس کو دے دی جاتی ہے۔ تو عمران خان صاحب کو وہ بھی دی گئی، اور کوئی جو ہے وہ مولانا تقی عثمانی صاحب کسی سکرین پہ نہیں آئے، کسی نیشنل ٹی وی پہ نہیں آئے، اور آ کے انہوں نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کی کہ جناب یہ جو فیصلہ آیا اس میں بہت سے جو تقاضے ہیں ان کو پورا نہیں کیا گیا، اور یہ غلط فیصلہ ہے۔ اس طرح کے فیصلے پاکستان میں یا پوری دنیا میں، اسپیشلی مسلم امہ میں نہیں آنے چاہیے کہ جناب آپ نکاح کرنے پہ کسی کو سزا دے دیں۔ اب آخر میں بات کرتے ہیں کہ جو الیکشن کمپین چل رہی ہے، ٹائم بڑا تھوڑا سا 48 گھنٹے کا ٹائم ہے۔ ایک جانب اب فون بجتا ہے اور اس پہ نواز شریف صاحب کی آواز آتی ہے، اور وہ کہتے ہیں جناب کہ اگر آپ بجلی سستی چاہتے ہیں، مہنگائی کم کرنا چاہتے ہیں، یا پاکستان کے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ جو ہے وہ ہمیں ووٹ دیں، شیر کو ووٹ دیں۔ دوسری جانب عمران خان صاحب جیسے ہمیشہ سے ٹرینڈ سیٹر ہیں، اور انہوں نے ہمیشہ ٹرینڈ سیٹ کیا ہے کوئی نہ کوئی، تو ان کی جانب سے ایک اے آئی میسج جو ہے وہ جگہ جگہ پہ وائرل کیا جا رہا ہے اور جگہ جگہ پہ بھیجا جا رہا ہے اس کو، اور جس میں عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اگر آپ لوگوں کو کوئی کنفیوژن ہے اس چیز کی کہ میرا امیدوار کون ہے، تو آپ میرے فیس بک پہ یا میرے پی ٹی آئی ہینڈلر پہ جائیں، اور وہاں پہ جا کے آپ سرچ کریں کہ میرا کس حلقے سے کون سا امیدوار ہے اور اس کا نشان کیا ہے، اور اپنی فیملی کو اور اپنے رشتہ داروں کو اور اپنے جو قریبی دوست ہیں، تعلق دار ہیں، ان کو جا کے وہ بتائیں کہ جناب یہ عمران خان کی پارٹی کا جو ممبر ہے اور جس کا الیکشن سمبل یہ ہے، تو لوگ کمپین کریں عمران خان کی۔ تو یہ عمران خان نے ایک نیا ٹرینڈ سیٹ کیا، اور ہمیشہ کی طرح عمران خان جس طرح ڈیجیٹل پہلے وہ کر چکے ہیں، ورچوئل جلسے کر چکے ہیں، اور اس کے جس پہ بہت سی شاخس پڑی ہماری جو انٹرنیٹ کی لائنز کا ہی انہوں نے، اسی طرح آج یہ تیسرا اے آئی میسج عمران خان صاحب کا متعارف کروایا گیا، اور اس میسج میں عمران خان صاحب نے بتایا کہ جناب کس طریقے سے اس چیز کو آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے کہ ان کے کون سے حلقے سے کون سا امیدوار جو ہے وہ کھڑا ہے۔ باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر رحمت نازل کرے۔ پاکستان زندہ باد۔